शाह महमूद कुरैशी रिहाई के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे उसमें कौन सा बड़ा फैसला होगा? क्या वो तहरीक इंसाफ छोड़ के इमरान खान से गद्दारी करेंगे या कुछ और होगा? उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले बड़ी खबर आप जान लीजिए। लिखित तहरीर, बुरे हालात, बीमारी की हालत। शीरी मज़ारी ने विकेट ही नहीं गिराई बल्कि पूरी पिच को ही उखाड़ के रख दिया। आखिर इस सारे मामले के पीछे क्या हो रहा है? आइंदा मज़ीद चीज़ें क्या होंगी? शीरी मज़ारी ने ऐसे क्यों किया? इन सब हालात के ऊपर आज की गोरखधंधा में तफसीली बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूं शाह महमूद कुरैशी। सबसे पहले शीरी मज़ारी साहिबा ने जो कुछ किया इसके ऊपर बात कर लेते हैं। लिखी हुई तकरीर वो पढ़ रही थी। तकरीबन 1 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस या 2 मिनट की हुई होगी। मजबूर और लाचार थी, बीमार थी। बीमारी क्या थी? मोशन लग रहे थे, यानी कि फूड पॉइजनिंग थी। पाँव में स्वेलिंग थी, बुखार भी था, कुछ और चीज़ें भी थी जो कि आपको बताना मकसूद नहीं है। वो जो किताबचा लिखा था, शीरी मज़ारी हैरत ज़्यादा थी कि मेरी माँ वाकई ऐसे करेंगी। वाकई बिल्कुल उन्होंने वैसे किया। कहा तो ये जा रहा था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलिए, इमरान खान को नाम लेकर छोड़िए, ये भी कह दीजिए कि आइंदा मुस्तकबिल में नए लाए अमल का फैसला करेंगे। ताहम आज मैं बतौर शीरी मज़ारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अहम रहनुमा उनको छोड़ने का ऐलान करती हूँ। कोई इमरान का नाम नहीं लिया, कोई खिलाफ नहीं बोले, कोई उनकी मुखालफत नहीं की, कोई हक में बात नहीं की। सिर्फ इतना कहा कि मैं आज से सियासत से रिटायर्ड होती हूँ और आइंदा मैं अपनी फैमिली को टाइम दूंगी। इसके पीछे की कहानी आपको बताऊंगा। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चली गई। अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू नहीं हुई थी तो वो सहाफ़ियों को कह रही थी मेरी सेहत बड़ी ख़राब है, लिहाजा आप जल्दी से लाइव पे जाइए और ताकि मैं आगाज़ करूं। और फिर चली जाऊँ। 2 मिनट बात की और 2 मिनट बात करने के बाद शीरी मज़ारी साहिबा जो थी वो चल पड़ी और चीज़ें जो थी वो ख़त्म हो गई। अब जब ऐसे हुआ तो आप लोग भी हैरान होंगे कि ये चीज़ सारी हुई कैसे। सबसे बड़ी बात कि उन्होंने मज़ामत की जो कुछ 9 मई को हुआ ये तो उन्होंने करवाना था, चूँकि ये लोग जो हैं वो किसके शिकंजे में हैं? इस्टेब्लिशमेंट के पास। मिडल मैन सामने कौन नज़र आता है? हुकूमत पाकिस्तान, PDM की हुकूमत। तो शीरी मज़ारी पहले रिहा हुई, दूसरी बार हुई, तीसरी बार हुई, फिर पकड़ लिया। अब कह रहे थे कि अगर ये बातें ना मानी तो चौथी बार भी अगर अदालत आपको रिहाई देगी तो हम चौथी बार भी पकड़ेंगे, 5वीं बार भी पकड़ेंगे। जब एक 60 साला खातून को उसकी बेटी रो रही हो, चिल्ला रही हो, 60 साला खातून को मोशन लग रहे हों, उसके पाँव में स्वेलिंग हो जाए, उसको बुखार हो जाए और आपने अडियाला जेल में रखा हो और बिला वजह रखा हो, कोई जुर्म नहीं है उस बेचारी का, उसके बाद अगर आप ये भी धमकी देंगे आपको फिर पकड़ लेंगे अगर आपने ऐसे ना किया, तो उसके बावजूद अगर वो इमरान खान के ख़िलाफ़ ना बोलें, PTI को छोड़ने के बाद किसी और जमात में ना जाएं, तो इसका मतलब ये शीरी मज़ारी की विकेट नहीं गिरी। उस बेचारी ने पूरी पिच को उखाड़ के रख दिया, ना खेलूँगी और ना रहूँगी और मैं ये जा रही हूँ। ऐसे ही हुआ। अब शीरी मज़ारी की जो बेटी ईमान मज़ारी हैं, ये अपनी एक कज़न को भी साथ लेके गई। इसने माँ बात तय की, पहले अम्मा के साथ, फिर जो हुकूमती में लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, अब इस्टेब्लिशमेंट तो नहीं कह सकता, उनके साथ बात तय की कि हम आपकी इस तरह से चीज़ मान लेंगे, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, अम्मा कर देंगी, तो लिहाजा आप इनको दोबारा नहीं पकड़िएगा और छोड़ दीजिए। जब ये चीज़ तय हुई तो इसमें एक और एलिमेंट भी आया, जैसे शीरी मज़ारी ने भी जिक्र किया लेकिन थोड़ा किया। शीरी मज़ारी की माँ और ईमान मज़ारी की नानी जो थी, उन्होंने फ़ोन शीरी मज़ारी को फ़ोन करवाया। ईमान मज़ारी ने फ़ोन पे बात हुई। माँ ने भी शीरी मज़ारी को, यानी कि ईमान की नानी ने, मिन्नतें तरले की कि वालिद इनका मर गया है, तुम्हारा खामन दुनिया से चला गया, इन बच्चों को टाइम देना है, ये क्यों आप इस उम्र में सोबतें बर्दाश्त कर रही हो? तू बीमार है, लिहाजा वक्ती बात मान, घर आ जा, फैमिली को टाइम दे, जब कभी हालात अच्छे होंगे तो देख लेंगे। यही वजह थी कि शीरी मज़ारी ने मज़ामत की और करनी भी चाहिए मज़ामत, ठीक है, उनकी भी ख्वाहिश पूरी हो गई, आप भी बच गए। और फिर इमरान खान और PTI और सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लिया। अगर तो शीरी मज़ारी ये कहती ना मैं PTI और इमरान खान को छोड़ती हूँ, उन्होंने जब PTI का कहा, फिर उन्होंने इमरान खान का नाम नहीं लिया और फिर कहा कि मैं सियासत को खैराबाद कहती हूँ। उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं किसी और जमात में जाऊँगी या सियासत करूँगी, उन्होंने वाज़ह तौर के ऊपर अल्फाज बोले।
یہ ایک ایسا عمل ہو رہا ہے جو نہ چاہتے ہوئے چیزیں کروائی جا رہی ہیں، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، یہ جمہوری روایات کے ساتھ بد اخلاقی ہے، یہ عام جو بیسک حقوق ہوتے ہیں ایک انسان کو حاصل ہوتے ہیں اس کی کھلے عام خلاف ورزی ہے۔ عورتوں کو پکڑ کے وہ کس کس پروسیس سے گزرتی ہیں یہ بھی آپ کو پتہ ہے، ان کو ذلیل اور خوار کر کے زبردستی عزت اور مزاحمت کروانے والی بات ہے، اس کے سوائے کچھ نہیں ہے۔ اگر لوگوں کو چھڑانا ہے، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے چھوڑا نہیں، پیچھے ہٹے، اسد عمر ابھی تک وہیں پہ ہیں۔ یہ پاکستان کے کارکنوں کو کیسے کہو گے کہ اس کو ووٹ نہ دو عمران کو، یہ جو کروڑوں میں ہیں؟ پھر جو نفرتیں اور جو محبت بانٹ چکے ہیں وہ، یہ ان کے اوپر کوئی جادو ٹونا، کوئی تعویذ کرو گے یا کوئی عمل ہوگا، کوئی چپ ڈالو گے ان کے اندر تو بات بنے گی، یا کیسے عمل کر پاؤ گے؟ ان لوگوں کے یہ بیان کہ عمران خان مولانا فضل الرحمان کو بھی ٹکٹ دے دے تو ہم اس کو بھی جتا دیں گے، یہ کھمبے کو کھڑا کر دے کسی درخت کو تو وہاں ووٹ ڈال دیں گے۔ جب یہ حالت ہو جائے تو پھر آپ لوگوں سے یہ چیزیں نہیں چھین سکتے۔ جہالت اور شعور سے بڑی چیز کوئی نہیں ہے، دونوں کا کام ایک ہی ہے، ایک کا نیگیٹیو ہے دوسری کا پازیٹیو ہے۔ آپ شعور کو نہیں ختم کر سکتے، آپ ڈے بائی ڈے جو ہیں ایکسپوز ہو رہے ہیں، وقت بدلتا ہے، ہر روز بدلتا ہے، ہفتہ وار بھی بدلے گا، مہینے کے بعد بھی بدلے گا، وقت بدلے گا، اور یہ ٹرن آؤٹ، یہ راؤنڈ گھوم کے پھر یہیں پہ آئے گا۔ ہمیشہ نہ کسی نے نہیں رہنا، میں نے نام نہیں لینا چاہ رہا سب لوگوں کا۔ اب آ جائیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب آج کیا کریں گے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کو ابھی تک رہائی نہیں ملی، بات چل رہی ہے مل جائے گی، ملی کیوں نہیں، بات چل رہی ہے۔ بات کیا چل رہی ہے کہ صاحب صرف مزاحمت نہیں کرنی، چھوڑنا ہے، وکٹ گرانی ہے، بڑی وکٹ، نائب کپتان کو وہ کرنا ہے، تو شاہ صاحب یقیناً نہیں مان رہے۔ اب جب شاہ صاحب مان جائیں نہ مانیں، ان کو چھوڑنا پڑے گا، اس کی وجہ بتا دیتا ہوں۔ تو پھر جب آئیں گے پریس کانفرنس کریں گے تو وہ کیسی پریس کانفرنس ہوگی اور اس میں کیا کہیں گے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ جن کو حقیقی آزادی چاہیے تھی، شیریں مزاری پتہ نہیں کیا کہتی تھی، نواز شریف فلاں فلاں، یہ لوگ زیر کیسے ہوئے؟ پہلے تو آپ کو بیماریاں بتائیں، پھر یہ اوپر سے عورت ہے، پھر یہ جنگل کا قانون بھی نہیں ہے، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، یہاں بلیک میلنگ ہے۔ تو پھر شاہ محمود قریشی صاحب کو پائلز کی بیماری ہے جس کو بواسیر کہتے ہیں، اور بڑی شدید نوعیت کی ہے، اور ان کی عمر بھی آپ نے دیکھی۔ اس کے باوجود آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ حقیقی آزادی لینے کے لیے جیل بھی نہیں کاٹ سکتے، تو جب مجبوریوں لاچاریاں آ جائیں اور قانون بھی نہ ہو، آئین بھی نہ ہو، بلا وجہ شاہ محمود قریشی کے اوپر کیا کیس ہے؟ آپ سوچیں، دماغ لڑائیں، کسی گوگل پہ جائیں، ویکیپیڈیا پہ جائیں، اپنے اداروں کو پوچھیں، کچھ نظر نہیں آئے گا۔ تو جب اس شخص کو بھی پتا ہے میں دادا ہوں، میں نانا بن چکا، میں پاکستان کا وزیر خارجہ رہا 2 بار، اور میرے ساتھ یہ حال ہو رہا ہے کہ بغیر کسی وجہ کے مجھے انہوں نے گرفتار کر رکھا ہے، اور اس گرفتاری سے جان کیسے چھوٹے گی؟ حکمت کے ساتھ۔ حکمت جو ہمارے پیغمبر جو آخری تھے صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے بھی اپنائی۔ حکمت کیا ہے؟ اب وہ باہر آئیں گے، شاہ صاحب پہلا جملہ کہیں گے، یقیناً وہ لکھی ہوئی تحریر تو نہیں پڑھیں گے، چونکہ لائق آدمی ہو سکتا ہے وہ بھی لکھی ہوئی پڑھیں۔ میں مزاحمت کرتا ہوں، 9 مئی کو جو کچھ ہوا ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہمارے سلامتی کونسل کے ادارے بڑے مہان اور بہت اچھے ہیں، ان کی عزت و احترام ہمارا فرض ہے، جو کہ ہے بھی حقیقت، فرض ہے ہمارے اوپر، بالکل عزت و احترام کرنی چاہیے۔ جو غلط ہے اس کو غلط کہیں، جو صحیح ہے اس کی عزت کریں، سلیوٹ کریں، سرخ سلام پیش کیجئے۔ پھر شاہ محمود قریشی صاحب نہ تو عمران خان کو چھوڑیں گے، نہ تحریک انصاف کو چھوڑیں گے، نہ کسی جماعت میں جائیں گے، ایون سیاست بھی چھوڑنے کا اعلان نہیں کریں گے، چونکہ وہ گدی نشین بھی ہیں۔ ان کا نام ہے مخدوم شاہ محمود قریشی، پیر بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، ساری چیزیں ہیں۔ وہ بالکل جیسے بیوی نے فواد چودھری کو کنارہ کشی اختیار کرا دی، چونکہ وہ جہلم چھاونی سے ہیں، سارا فوجیوں کا علاقہ، یہ پرانے مشرف کے ساتھ بھی رہے، اسی طرح سے شاہ محمود قریشی بھی تھوڑے عرصے کے لیے کنارہ کشی اختیار کر لیں گے۔ اور اگر وہ ایسا کرتے ہیں اور پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑتے، سیاست نہیں چھوڑتے، عمران خان کو نہیں چھوڑتے، تو اس کا مطلب یہ لیا جائے گا انہوں نے حکمت کے ساتھ اپنے آپ کو بچایا، اور یہی ہوگا۔ تاہم جب میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، ہمارے سورسز، ان کے قریبی فیملی ذرائع سے ہم نے چیزیں پوچھی، ان کے قریبی دوستوں سے، وہ کہانی آپ کو بتا رہا ہوں، اور بر وقت
जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी उससे पहले जो इस वक्त मुलाकात हो रही है उसमें शाह साहब किस हद तक जाएंगे, लेकिन शाह साहब सारी ज़िंदगी जो कुछ कहते रहे करते रहे वो चीज़ें इमरान को छोड़ के और पीटीआई को खैराबाद कह के ऐसे नहीं करेंगे। अगर ऐसे किया तो फिर इमरान खान का उल्टी गंगा बहनी शुरू हो जाएगी। अब तक जो बात है वो सिर्फ होगी मज़ामत, थोड़ी सी हटदर्मी से हटेंगे, किनारा कशी इख्तियार करेंगे और गोशाए नशीन हो जाएंगे चंद हफ्तों या महीने के लिए, 1.5 महीने के लिए, 2 महीने के लिए। ये इस तरह की सारी सूरत हाल है। बाकी किस हद तक ये चीज़ों को चेंज कर पाएंगे, शाह महमूद कुरैशी तक जाना, इनको रिहाई देने के लिए ब्लैकमेल करना, ये सिर्फ रियासत पाकिस्तान के अंदर हो सकता है कि हमें ब्लैकमेल करो, हमें बिला वजह गिरफ्तार करो, हमें अजियत दो, हमें टॉर्चर करो, हमें बवासीर भी हो, हमें मोशन भी लग रहे हों, सारी चीज़ें हों और उसके बाद आपको हो इन्होंने देखो हमारी बात मान ली। यहाँ कहना पड़ेगा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट किसी हद तक जीते हैं और उन्हें कामयाबी हासिल हो रही है, लेकिन वो कामयाबी नहीं हो रही जो कि वो इससे पहले माजी में हासिल करते रहे। अभी भी उनकी नीयत है, लेकिन देखते हैं। आप भी देखिएगा शाह महमूद कुरैशी क्या करते हैं, फिर असद उमर भी आएंगे। अपना फीडबैक दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे आपसे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।